नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक तरफ तो अपोजिशन ने कल अहसन इकबाल साहब ने PMLN के सीनियर रहनुमा उन्होंने ये मुतालबा किया कि अपोजिशन ये समझती है कि मुल्क की सियासत और मुल्क की मईशत एक ऐसे नहज पे आ चुकी है कि नए इंतखाबात की ज़रूरत है। अपोजिशन का एक तरफ ये मुतालबा है। दूसरी तरफ कल ही के दिन में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने फ़ौरन ऑफिस में बहुत बड़े पैमाने पर रद्द-बदल किया, तब्दीलियाँ की, और न्यूयॉर्क से आने के बाद वहाँ मुस्तकिल मंदूब डॉक्टर मलिहा लोधी को हटा के उसकी जगह मुनीर अकरम साहब को पाकिस्तान का परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव लगाया गया। लेकिन सिर्फ यही नहीं है, बल्कि अगर आप स्क्रीन पे प्रोड्यूसर साहब आपको दिखा सकें, बहुत वसी पैमाने पे एम्बेसडर्स की चेंज जो है वो की गई है, बहुत ज़्यादा उसमें तब्दीली हुई है। अगर ये फॉरेन ऑफिस की तब्दीली है तो अब ये बात बड़ी क्लियर है कि आज या कल में वफाकी कैबिनेट की रीशफल भी हो सकती है। बहुत से वज़रा के नाम लिए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि असद उमर साहब एक बार फिर फेडरल मिनिस्टर ग़ालिबन पेट्रोलियम के फेडरल मिनिस्टर की हैसियत से कैबिनेट में वापस आ सकते हैं। लेकिन बात सिर्फ यही नहीं है, बल्कि ये भी खबर है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब उस्मान बुज़दार साहब, जिन्हें कल इस्लामाबाद बुलाया गया था और जो शायद फिर आए इस्लामाबाद एक आध दिन में, उस्मान बुज़दार साहब को अप्रूवल दिया गया है। उस्मान बुज़दार साहब को पंजाब की कैबिनेट में रीशफल का अप्रूवल दिया गया। तो ये जो बहुत बड़े पैमाने पे तब्दीलियां हो रही हैं, क्या ये इस चीज़ का आगाज़ है, इंडिकेशन है कि इमरान खान की हुकूमत ये महसूस करती है कि लोग डिलीवरी से इस हुकूमत की खुश नहीं हैं, मिनिस्टर्स और मिनिस्ट्रीज़ परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, और फिर अपोजिशन की जो डिमांड है उसको हुकूमत एकोमोडेट करना चाहती है, उसके सामने एक डिफेंसिव लाइन खड़ी करना चाहती है? कि वो बुनियादी सवाल है। बहुत सी और भी चीज़ें हैं, जैसे खुर्शीद शाह साहब का रिमांड एक्सटेंड हो गया है, मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा ने अपनी बेल की ज़मानत जो है वो मांगी है। इन सब चीज़ों पे बात करेंगे। बहुत डिस्टिंग्विश मेरे साथ पैनल है। स्टूडियोज़ में मेरे साथ मुझे ज्वाइन कर रहे हैं खुर्रम दस्तगीर साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। इससे पहले पाकिस्तान के कॉमर्स मिनिस्टर और पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर रह चुके हैं। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर शिबली फराज साहब, कायदे ऐवान हैं सेनेट में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर हैं। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे ज्वाइन कर सकेंगे कमर ज़मान कायरा साहब, जो कि सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और 2 दफ़ा पाकिस्तान के फेडरल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन रह चुके हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं करूं, थोड़ा सा मैं बात कर लूं, ब्यूरो चीफ 92 के सुहेल इकबाल भट्टी साहब हमें ज्वाइन कर सकेंगे। कैबिनेट की रीशफल मैं उनसे समझना चाहता हूं। भट्टी साहब, आप इसको देख रहे हैं, इस पूरी सूरत हाल को, जो मसलसल खबर आ रही है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब अपनी वफाकी काबीना में रद्द-बदल करने वाले हैं, शायद तवक्को थी कि शायद आज ही हो जाए। इसके बारे में क्या खबर आपके पास है, क्या मालूमात आपके पास? जी बिल्कुल, ये वज़ीर आज़म के दौरे अमेरिका से जाने से कब ये खबर 92 न्यूज़ ने, इस्लामाबाद ब्यूरो ने प्रॉपर ब्रेक की थी। उस वक्त इस बात का इम्कान था कि 5 वज़रा के कलमदान तो ज़रूर तब्दील किए जाएंगे और कुछ नए चेहरों को मुशावरती रोल के अंदर भी लिया जाएगा। लेकिन उसके बाद जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अमेरिका से वापस पहुंचे तो उन्होंने सफारती जो मुख्तलिफ ओहदे थे वहाँ पर तब्दीलियाँ कर ली, और अब सियासी ओहदों के ऊपर भी तब्दीलियों की तैयारी की जा चुकी है। चूँकि वज़ीर आज़म बिल्कुल मुतमिन दिखाई नहीं देते, जो आवाम को मुमकिन तौर के ऊपर रिलीफ मिलना चाहिए था, जो हुकूमत की बेहतर कारकर्दगी आवाम के सामने आनी चाहिए थी। वज़ीर आज़म ये समझते हैं, और उनके बड़े करीबी जो ज़राए इस बात की तस्दीक करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर 1-2 वजारतों के अलावा बिल्कुल खुश नहीं है। वो कहते हैं कि अगर मुराद सईद परफॉर्म कर सकता है, वहां पर वो एक सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट ला कर दिखा सकता है, तो दीगर वजारतों में ये रोल क्यों नहीं है। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने अब अपने कैबिनेट मेंबरान, जिनकी वजह से उन्हें अवाम के अंदर बहुत ज्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा, बहुत से ऐसे इकदाम किए गए जिसके अंदर GRDC का मामला था, ऑर्डिनेंस वापस लेना पड़ा, उसके साथ एनर्जी मिनिस्ट्री के मामलात हैं, और इसके साथ दीगर वजारतों में जिसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के हवाले से बहुत से ऐसे कैबिनेट मेंबर्स हैं जिनके ऊपर क्वेश्चन उठ रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर ये समझते हैं कि अवाम के अंदर उनकी हुकूमत की साख भी मुतासिर हो रही है, अवाम को रिलीफ मिलने के हवाले से भी बेहतरी नहीं आ पा रही, और वहां मुतमिन दिखाई नहीं देते। एक आखिरी क्वेश्चन भट्टी साहब आपसे, कि सेकंड कैबिनेट रिशफल हो जाएगी ये, अगर एक आध दिन में इसका फैसला होता है, क्या मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान साहिबा की तब्दील होने की भी खबर है? ये बड़ा आपका इम्पोर्टेंट सवाल है, इसको बहुत आज हमने इसके ऊपर फोकस रखा। 2 इसके ऊपर ओपिनियन मौजूद हैं कि वो उनकी तब्दीली हो सकती है, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग सर्कल ये कहता है कि वो वज़ीर आज़म की तर्जुमान के हवाले से जिम्मेदारियां उनके पास रहेंगी। अगर इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री के
फेडरल मिनिस्टर का कलमदान भले किसी को सौंपा जाता है, लेकिन वो वज़ीर-ए-आज़म के तर्जुमान के तौर के ऊपर खिदमात जारी रखेंगे, यानी कि इंफॉर्मेशन के सर्कल के अंदर हमें वो दिखाई देंगी। लेकिन हतमी फैसला होना बाकी है। राय ये कह रहे हैं कि शायद प्राइम मिनिस्टर जो चीन का मुतवक्का उनका दौरा है उससे पहले या शायद उसके आने के बाद वो इस बात के ऊपर हतमी फैसला कर सकते हैं, लेकिन तैयारी की जा चुकी है। पंजाब और वफाकी हुकूमत में चेहरों को तब्दीली का अमल शायद करीब आ चुका है। जी, बहुत शुक्रिया ब्यूरो चीफ सुहेल इकबाल भट्टी साहब हमें बता रहे थे कि किस किस्म की कैबिनेट चेंजेस जो हैं वो मुतवक्को हैं। सेनेटर साहब, ये जो कैबिनेट चेंजेस, सेकंड कैबिनेट रिशफल है, इससे तो फिर एहसन इकबाल साहब का जो मुतालबा है PMLN का, जो कल उन्होंने बाकायदा उन्होंने एक प्रेस ब्रीफिंग की, उसमें जान पड़ गई। यानी हुकूमत खुद तस्लीम कर रही है कि उनकी डिलीवरी जो है मिनिस्ट्रियल लेवल पे वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं। देखिए, इसको आप इस तरह नहीं जोड़ सकते। ये जो मिनिस्ट्रियल चेंज का जो रीशफल का जो प्लान था वो इट वाज ऑन द कार्ड्स काफ़ी अरसे से। इसको 2 महीने 3 महीने हो गए हैं। यही तय हुआ था कि प्राइम मिनिस्टर साहब के दौरे के, अमेरिका के दौरे के बाद, क्योंकि उसमें वो बहुत ज़्यादा कश्मीर के इशू में ऑक्यूपाइड थे, बिकॉज ये एक ऐसी चीज़ थी जो कि हम पे आ गई थी, तो उसको भी हैंडल करना बहुत इंपॉर्टेंट था। नहीं तो अगर कैबिनेट मेंबर्स जो हैं, मिनिस्टर्स ठीक परफॉर्म कर रहे हैं तो फिर उनको तब्दील क्यों करेंगे आप? नहीं, जाहिर है कि देखें जी, ये तो जो चेंजेस हो रही हैं ये कोई कॉस्मेटिक चेंजेस तो है नहीं। देखें, ये तो हर महीने, हर 2 महीने, हर क्वार्टर के बाद हर मिनिस्टर की जो परफॉर्मेंस है उसको असेस किया जाता है, और अगर वो उस लेवल पे नहीं है जो कि हुकूमत चाहती है तो जाहिर है कि उसमें तो हम सब शामिल हैं, मेरे समेत। इफ़ आई एम नॉट परफॉर्मिंग एज लीडर ऑफ द हाउस तो आई शुड बी चेंज्ड एंड आई विल बी चेंज्ड अगर नीड दैट बी, बिकॉज ये तो कॉन्स्टेंट इंप्रूवमेंट है। मतलब अगर मैं परफॉर्म ही ठीक नहीं करता फिर चेंज क्या हुई कि चेंज कर दें? फिर तो इसे कहते हैं फारग करें, मिनिस्ट्रियल ना दें। नहीं, देखिए, अब बात ये है कि यू रिमेन एज MNA, यू रिमेन एज मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट, ठीक है जी, और सेनेटर, ठीक। लेकिन इसमें इशू यही है कि ये बाज़ औक़ात ये भी होता है कि एक मिनिस्टर को आप समझते हैं कि अगर ये इसको इस जगह पे खिलाया जाए तो ये बहुत बेहतर परफॉर्म करेगा, तो इसलिए उसका चेंज होना। खिलाया, खेलने वाला खिलाया, नहीं, खिलाने में आमीन, अगर आप उस तरह कहते हैं, बेसिकली यही है कि आपको ये चेंजेस जस्टिफाई हो जाती हैं जब वो एक जगह पे बेहतर परफॉर्म कर सके। खुर्रम दस्तगीर साहब, कल एहसन इकबाल साहब की पोजीशन तो ज़ाहिर पार्टी पोजीशन थी ना कि हुकुम के इलेक्शन होने चाहिए, ये उनकी ज़ाती पोजीशन है? नहीं, बिल्कुल पार्टी पोजीशन है। ये क्या वजह है कि आप लोग ये कह रहे हैं कि इलेक्शन नए होने चाहिए? आप लोग ये नहीं कह रहे कि अगर ये हुकूमत फेल हो गई है माशी पॉलिसी में, अगर इसकी कश्मीर पॉलिसी ठीक नहीं है तो ये स्टेप लेने चाहिए, ये स्टेप लेने चाहिए थे? मतलब आप वो करेक्शन नहीं दे रहे, जैसे लेबर टोरी को क्रिटिसाइज़ करती है बरतानिया में, वो कहते हैं ये इकदामात उठाएं, ब्रेक्सिट के लिए ये करें। आप कहते हैं हुकूमत फारग कर दें, आप कोई प्रपोजल नहीं देते आगे से? क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि मेरे जैसे जो नुमाइंदे जो आवाम से उठे हैं, आवाम की चीखें एक महंगाई की वजह से हैं, बिजली और गैस की कीमतों में जो 200-300% 300% इजाफा उसकी वजह से हैं, अशियाए खुर्द नोश जो हैं, खाने पीने की अशिया में एक गर्दन तोड़ इजाफा हुआ है। लेकिन उसके साथ जो इशू है वो ये है कि बिज़नेस कॉन्फिडेंस जो है वो, चाहे आप बड़ी सनत का पूछ लें, छोटी सनत का पूछ लें, ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स सर्वे करते हैं हर 6 महीने बाद, वो टूट चुका है। और अब इस हुकूमत के होते हुए ये बहुत कम चांस है कि वो कॉन्फिडेंस वापस आएगा। कॉन्फिडेंस वापस लाने के लिए पाकिस्तान की मईशत का बंद पहिया चलाने के लिए, जिससे रोज़गार दोबारा पैदा हो, दोबारा इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट आए। फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो 58% डिक्लाइन है पिछले माली साल में, और मज़ीद गिर रहा है। जुलाई अगस्त में नंबर्स फिर आ गए। तो यहाँ हर मुआशी इशारिया जो है सवाए करंट अकाउंट डेफिसिट के वो नीचे गया है, वो उसकी तबाही हुई है। ये इमरान खान साहब कहते थे जी 30,000 अरब का डेट लिया जी, हुकूमतों ने बड़ा जुल्म किया। इन्होंने एक साल में 10,335 अरब का कर्जा लिया। देखें ना, टोटल डेट एंड लाइबिलिटीज का नंबर था ना 30,000। तो अगर आप 30,000 के नंबर पर खेल रहे हैं तो फिर आपको वही उसी नंबर जो आपकी लेकिन ये कहते हैं ना कि आपने एक ऐसी सूरत हाल पैदा की, खास करके जाते जाते
پہلے اسحاق ڈار صاحب نے، پھر مفتاح اسماعیل خاقان نے. اسکارچ ارتھ پالیسی تھی کہ ہم تو نہیں آ سکیں گے حکومت میں، تو ایسے حالات پیدا کر دو پاکستان کی معیشت میں کہ جو آئے اس کو چلا نہ سکے. یہ بھی دیکھیے کتنے وہ بھیانک حالات تھے بقول ان کے کہ پاکستان کی معیشت 5.8% گرو کر رہی تھی. کتنے بھیانک حالات تھے، لیکن انڈیکیشن تھی نا کہ سلو ہونے والی. لارج سکیل مینوفیکچرنگ 5.8% بڑھی، بہت ہی بھیانک حالات تھے. ایگریکلچر 3.8% گرو کیا، بہت ہی برا حال تھا پاکستان کا. انفلیشن صرف 3.9% تھی. آج انفلیشن جو ہے انہوں نے نمبرز جگ کی ہیں اور بیس لائن چینج کی ہے 2008 سے 16 تک انفلیشن گھٹانے کے لیے. اس کے باوجود 12% آئے گی ابھی جو ستمبر کے نمبرز آئیں گے. اس کے بعد جو ہے گروتھ ریٹ انہوں نے 3.3 ڈکلیئر کیا تھا، ابھی ریوائز ہوگا تو غالباً 2.9 کے اوپر یہ پچھلا مالی سال کلوز ہوگا، یعنی ایگزیکٹلی آدھا رہ گیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم دیکھ لیں ڈیٹ کا نمبر بھی ایک سال میں 35% اضافہ. 71 سالوں کی حکومتیں 30,000 ارب، ایک سال کی حکومت 10,000. اب ایشو یہ ہے کہ ان 14 مہینوں میں معیشت کی اس قدر تباہی ہوئی ہے بیکاز ان کے جو ذہن ہے وہ انہوں نے گورننس کو کرکٹ سمجھا. ٹھیک، کائرہ صاحب کو بھی کرکٹ سمجھا. ان کا یہ خیال ہے کہ جی یہ کرکٹ کے اس تارے میں اس کو وہاں کھلا دیں گے، شبلی صاحب تو خیر کرکٹر نہیں، اس کو وہاں کھلا دیں گے. تو ایسے نہیں ہوگا. آپ نے اپنے وزیر خزانہ کو، جس کو آپ کہتے تھے ہماری پارٹی کا دماغ ہے، اس کو اٹھا کر باہر پھینکا. مزید تباہی لا رہے ہیں سر، واپس لا رہے ہیں دماغ، دوبارہ لا رہے ہیں. وہ اس لیے کہ وہ شاید آج کل حقیقت پسندانہ گفتگو کر رہے ہیں کہ جی اس سال بھی سردیوں میں گیس کی اور پیٹرول دونوں کی شارٹیج ہوگی. تو وہ چونکہ حقیقت پسندانہ گفتگو کوئی ایک تو کرے نا یہاں. میں صرف یہ جو بات صرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب جب تک موجود ہیں اس ملک میں بزنس کانفیڈنس اور اکنامک ایکٹیویٹی بحال نہیں ہوگی. کیونکہ جو کرائسس ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف اسلام آباد میں پالیسی کا کرائسس ہے اور صوبہ پنجاب میں اور باقی صوبوں میں بھی گورننس کا کرائسس ہے. تو جب ڈبل ایک کرائسس ہمارے سامنے آ گیا کہ پالیسی کی بھی تباہی، نیچے لا اینڈ آرڈر، ہیلتھ، ایجوکیشن کی بھی تباہی، یہ نہیں چل سکتا. فریش الیکشن اس کا حل ہے. قمر زمان قائرہ صاحب، پی ایم ایل این نے تو آپ سن رہے ہیں خرم دستگیر صاحب کو، پی ایم ایل این نے کھل کے پوزیشن لے لی ہے کہ حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ اب نئے انتخابات ہی ہونے چاہیے، فریش الیکشن ہونے چاہیے. لیکن پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ صدا نہیں آئی ہے، وہاں سے صرف کشمیر پالیسی وغیرہ پہ تنقید ہو رہی ہے. کیا وجہ ہے؟ ڈاکٹر صاحب جب اے پی سی ہوئی تھی تو اس اے پی سی کے اعلامیے میں وہ ساری باتیں تھیں جو خرم صاحب بھی کر رہے ہیں، جو میں بھی کروں گا. ایک مطالبہ ہے کہ یہ حکومت جائے اور نیا الیکشن کرایا جائے. ہمارا مطالبہ یہ بھی ہے اور اس سے تھوڑا اور بھی ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ اس حکومت کو جانا چاہیے اور ہم اس حکومت کو گھر بھیج کے رہیں گے تو نیچرلی اس کے نتیجے میں الیکشن ہوں گے. ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم کلیکٹیولی اور سنگولرلی دونوں اپنی اپنی موومنٹ چلائیں گے اور اس کے نتیجے میں یہ حکومت جائے گی. شبلی صاحب کا خیال اس سے مختلف ہوگا، ہو سکتا ہے آپ ایگری کریں یا نہ کریں. ہمارا یہ خیال ہے کہ اس کے نتیجے میں یہ حکومت جائے گی تو نیچرلی الیکشن ہوگا. ہمارا مطالبہ یہ بھی ہے، اپوزیشن کے اندر بیٹھ کے ہم نے یہ بات کی تھی کہ گورنمنٹ تو شاید اس پہ راضی نہ ہو، لیکن اپوزیشن کی جماعتوں کو الیکٹورل ریفارم، الیکشن لاز میں ریفارم کی سیریس ضرورت ہے. کیونکہ اگر آپ نے اسی سیٹ اپ کے تحت، اسی سسٹم کے تحت، انہی روایتوں کے تحت الیکشن کرانے ہیں تو پھر اگلا الیکشن بھی اسی طرح کا ہوگا. تو اس میں وہ الیکشن کمیشن، وہ الیکشن لاز بننے چاہیے تاکہ کوئی فلا جتنے ہیں وہ کم از کم ہو سکے اور بہتر، اور عوام کو بہتر رائے دینے کا حق ہو. جو ووٹ دینے والے ہیں انہیں پتا ہو کہ وہ کس کو دے رہے ہیں اور وہ مینیپولیشن کے بغیر دے رہے ہوں. تو یہ ہمارا مطالبہ ہے. اور پیپلز پارٹی بالکل کشمیر پالیسی کے اوپر ہمارے جو تحفظات ہیں، ڈاکٹر صاحب دیکھیں نا، یہ ہر چیز کا علاج یہ نہیں ہے. یعنی میرا بچہ آج اگر بھوکا ہے تو میں کہوں نہیں بیٹا ہمارے وزیر اعظم نے تقریر بڑی اچھی کر دی. کشمیر والے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے آج آپ کی تقریر کے 5 دن بعد بھی وہاں کرفیو میں ترقی آ گئی ہے، تو ہم انہیں کہتے ہیں کہ ہم نے تقریر بڑی اچھی کر دی. تقریر تو مہاتیر صاحب نے بہت اچھی کی. تقریر تو شاید ہمارے وزیر اعظم سے کئی گنا بہتر طیب اردگان صاحب نے بھی کی. انہوں نے اپنے گھر میں ڈھول نہیں بجائے، انہوں نے اس تقریروں کے اوپر خالی آ کے نعرے نہیں لگائے، کیونکہ انہوں نے ریئلٹی کے ساتھ دنیا کے مندر پاکستان. لیکن قائرہ صاحب ذہنوں میں سوال یہ بھی آتا ہے کہ جب آپ حکومت ختم کرنے، گرانے اور نئے انتخابات کی بات کرتے ہیں تو زرداری صاحب اور فریال تالپور بی بی جو ہیں ان کے اوپر بڑے سخت قسم کے مقدمات ہیں. نواز شریف صاحب جیل میں ہیں، مریم نواز صاحبہ اپنی ضمانت کی درخواست دائر کر رہی ہیں. تو یہ چونکہ آپ کے کی لیڈران پی ایم ایل این، پی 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 کے پھنسے ہوئے ہیں عدالتوں میں کرپشن کے کیسز کے اندر،
ان کو ریلیف دلانے کے لیے آپ حکومت گرانا چاہتے ہیں, کوئی فنکشنل ایشو پہ نہیں گرانا چاہتے, اس پہ کیا آپ رسپونڈ کریں گے؟ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں نا کہ سنو تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا, اور کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائب آنا کیا. آپ میری بات چھوڑ دیجئے اور خرم کی بات بھی چھوڑ دیجیے. ہم دونوں باعث ہیں, حکومت کے مخالف ہیں, نیچرلی ہم وہ باتیں کریں گے جو حکومت کے خلاف ہو. آپ اپنے بندے 4 بھیج دیجئے نیچے, اور باہر لوگوں سے پتہ کر لیجئے 10 بندوں سے. بلکہ زیادہ بہتر ہوگا آپ اپنے اسٹوڈیو میں یہ جو کیمروں کے پیچھے لڑکے کھڑے ہیں نا, ان سے پوچھ لیجئے, کہ باہر چوکیدار کھڑا ہے, اس سے پوچھ لیجئے کہ اس حکومت کے آنے کے بعد آپ کی زندگی میں بہتری آ گئی ہے, آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں, تو یقیناً اس حکومت کو کنٹینیو کرنا چاہیے. آپ خود یہ بات فرما دیجئے کہ اگر آپ کو لوگ یہ کہہ رہے ہیں, آپ کو اکانومی کے حوالے سے, آپ کو گورنمنٹ کی پرفارمنس کے حوالے سے, جس گورنمنٹ کا سب سے پیوٹل جو ہتھیار ہے وہ یو ٹرن ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارا اعزاز ہے کہ ہم ہر پالیسی پہ یو ٹرن لیتے ہیں. اچھا, بات ختم یہاں پہ ہوتی ہے کہ اپوزیشن اب اس نہج پہ آ چکی ہے کہ وہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ حکومت انکمپیٹنٹ ہے, مینج نہیں کر سکتی, نئے انتخابات ہونے چاہیے. اور بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو جو الزامات لگائے ہیں شبلی صاحب کا کہنا ہے کہ جو حالات ہمیں پھنسا رہے ہیں, جن حالات میں ہم پھنسے ہوئے ہیں وہ انہوں نے ہی پیدا کیے ہیں, اور اس پہ انہوں نے خاصی لمبی ایک لسٹ بھی گنوائی ہے. اس کا جواب ہم نے لینا ہے خرم دستگیر صاحب سے بریک کے فوراً بعد. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین, اپوزیشن کے کہتی ہے, پی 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 ایم ایل این کہتے ہیں کہ نئے انتخابات ہونے چاہیے کیونکہ حکومت سے معاملات چل نہیں رہے, معیشت چل نہیں رہی. سینیٹر شبلی فراز یہ کہتے ہیں, انہوں نے ایک ایک کر کے گنوایا کہ یہ سارے مسائل جو ہیں خرم دستگیر صاحب کی پارٹی نے, پی ایم ایل این نے یہ معاشی مسائل کھڑے کیے ہیں. خرم دستگیر صاحب اس کا جواب دینا چاہتے ہیں. جی, پہلے تو چونکہ انہوں نے 3 مسکٹرز کا حوالہ دیا, تو ان کی حکومت کے لیے جو ناول فٹ ہوتا ہے وہ ہے اے کنفیڈریسی آف ڈنسز. کنفیڈرنسی آف ڈنسز. ڈنسز بیوقوف لوگوں کو کہا جاتا ہے جن کو سمجھ نہ ہو بالکل. دیکھیے, کسی بھی معاملے میں یہ چلیں ہم 1 منٹ کے لیے کہتے ہیں کہ بہت حالات خراب تھے, کہیں بھی امپروومنٹ نہیں کر پائے. انہوں نے, میرے بھائی نے کہا کہ جی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں کی ہے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں کیا ہے, وہ تو ٹھیک ہے جی. وہ کرنٹ ڈیفیسٹ کی قیمت کیا ہے؟ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کمپنی کی کیا قیمت ہے؟ قیمت یہ ہے کہ 12% انفلیشن ہے, 8 مہینے سے مسلسل لارج سکیل مینوفیکچرنگ صنعت بند ہو رہی ہے, پاکستان میں لارج سکیل ان امپلائمنٹ ہو رہی ہے. صرف فیصل آباد میں پاور لومز جو 20 ستمبر کو بند ہوئیں, 1 لاکھ مزدور بے روزگار ہے. یہ آپ کے زمانے میں بھی بند ہو رہا تھا فیصل آباد تو نہیں. ایشو یہ ہے کہ آہستہ آہستہ لارج سکیل مینوفیکچرنگ واز گروئنگ. ہمارے آخری سال میں کہا نا جی بہت برا حال تھا, ایکسپورٹس 13% گرو ہوئی تھی ڈالر ٹرمز میں. یہ اس سال, یہ جو مالی سال گزرا ہے, ہمارے ایکسپورٹ کے لیول تک بھی نہیں پہنچ سکے آخری سال, یہ 1% کم رہے. یہ جو ہم نے ٹیکس اکٹھا کیا تھا 3840 ارب روپے, اس تک بھی نہیں پہنچ سکے. انہوں نے 3826 ارب روپے اکٹھے. ٹیکس کلیکشن آلریڈی اس سال کی 2 مہینے کی 111 ارب جو ہے وہ ان کے ٹارگٹ سے کم ہے, اور ان کے سر کے اوپر IMF کی تلوار لٹک رہی ہے, FATF کی تلوار لٹک رہی ہے. یہاں جو ہے مستقل طور پہ جو اکانومی کے, مثلا میرے بھائی نے کہا بڑے یہ دلچسپ, اس کا کیا جواب ہے؟ کہتے ہیں کہ آپ نے حالات ایسے کر دیے. یہ بالکل غلط ہے. یہی تو میں آپ سے میری گزارش ہے کہ اسٹیٹ بینک کی جو اینول رپورٹ پبلش ہوتی ہے, اسٹیٹ بینک ایک بالکل جو غیر جانبدار ادارہ ہے, اس میں پڑھ لیں. انہوں نے ہر چیز صاف کھول کے رکھی ہوئی. انہوں نے کہا جی کرنٹ ڈیفیسٹ اکاؤنٹ کا ایشو ہے, اس کے علاوہ پاکستان میں لفظ استعمال ہوا براڈ بیسڈ گروتھ ہوئی, مینوفیکچرنگ میں گروتھ ہوئی, ایگریکلچر میں گروتھ ہوئی. ایگریکلچر 3.8% گرو ہوا. ان کے دور میں جو بھی گزرا ہے سال 0.8% گرو ہوا. تمام کراپس ڈاؤن ہیں ایکسپٹ ویٹ. تو جب آپ دینا کیا ہوتا ہے, یہ اصل میں سرکولر ڈیٹ تو آپ نے 1300, میں اس پہ بھی آ رہا ہوں, اپنی ذمہ داری قبول نہیں کرتے. دیکھیں جب انہوں نے ہم نے سبسڈی دی, اور میں اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, خوشی ہے, فخر ہے کہ ہم نے سبسڈی دی. ہم نے جب کسان کو 1200 روپے کی یوریا کھاد کی بوری دی تو ایگریکلچر 3.8% گرو ہوا. انہوں نے جب وہ وڈرا کی ہے اور ابھی 200 روپے مزید بڑھائی ہے کسانوں کے لیے یوریا کی بوری, تو ایگریکلچر گرنا شروع ہو گیا.
انہوں نے کسان کو بجلی کی ہم سبسڈی دیتے تھے وہ بجلی ہٹائی تو ایگریکلچر گرنا شروع ہو گیا. انہوں نے انٹرسٹ ریٹ جو ہے ڈبل کیا تو پاکستان کی صنعتیں بند ہونا شروع ہو گئیں. اور بڑی دلچسپ بات ہے 1300 ارب انہوں نے کہا جی سرکولر ڈیٹ ہے. یہ بتائیں کتنا ہے آج؟ 3000 ارب کا سرکولر ڈیٹ ہے. یہ میرا خیال ہے اچھا کوئک جواب دے دیں اس کا. نہیں that's not true at all. آپ نے تین گنا میں نے آپ کے 3 گنا والا میں نے آپ کا والا فارمولا یوز کیا کیونکہ ہم سرکولر ڈیٹ چھوڑ کے گئے تھے 540 ارب روپے کا. 1300 کہیں سے بھی نہیں تھا. انہوں نے سارا کچھ ڈال دیا جی. آپ کو پتہ ہے سارا کچھ ڈال دیا. I have done extensive work on انہوں نے سارا ڈال دیا نا. سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ جو ایکچوئل ہمارے نمبرز ہیں وہ 540 کے تھے. 1300 کر دیا. ٹھیک ہے میں نے بھی 580 تھا پی ایچ پی ایل میں پبلک ہولڈنگ جو باقی تھا. سرکولر ڈیٹ بجلی کا کاؤنٹ ہوتا ہے. انہوں نے ساری چیزیں ڈال دی. 12 جو ہے تو ان کے وہ تھا فل نہیں ڈالا. سارا پول ڈال دیا. فل نہیں ایکچولی تو ہے تو صحیح ایک ہے سٹاک. تو پھر جب آپ جتنا آپ نے میرا کلیکشن ڈالی ہے پھر اس حساب سے یہ ذرا آسان الفاظ میں بتائیں تاکہ جو سن رہے والے ہیں ان کو سمجھ آئے کہ یہ 1300 اور 580 میں کیا. دیکھیں ایک ہوتا ہے سرکولر ڈیٹ جی جو بجلی کے ان پیڈ اماؤنٹس جو ہیں رہ گئے ہیں ابھی نہیں آئے سسٹم میں. انہوں نے جو ہے بجلی کا نارملی کاؤنٹ ہوتا ہے. انہوں نے گیس بھی ڈال دیا. انہوں نے جو پچھلے سرکولر ڈیٹ کو پاک کیا گیا تھا پچھلی حکومتوں کے دور میں وہ بھی اس کے اندر ڈال دیا. جہاں جہاں بھی کوئی ڈیٹ جو ہے کلیکٹ ہونے والا تھا سارا ڈال کے 1300 ارب ڈال دیا. ٹھیک ہے اگر آپ ان کی ڈیفینیشن پر جائیں گے تو پھر آج سرکولر ڈیٹ جو ہے رفلی 3000 ارب کے قریب ہے. اسی طرح جس طرح 30,000 ارب کا جو نمبر کہتے تھے نا کہ جی قرضہ پاکستان کا ہو گیا, جب انہی کی ڈیفینیشن استعمال ہوتی ہے تو آج پاکستان کا جو ڈیٹ ہے ابھی بلکہ 2 مہینے میں مزید بڑھ گیا. پچھلے سال 31 جون تک 40,233 ارب روپے تھا پاکستان کا ٹوٹل ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز. تو جب آپ اگر ان کی ڈیفینیشن بڑھانی ہے تو پھر ڈیفینیشن بڑھی آئے گی, اگر کم کرنی ہے میری والی تو پھر کم آئے گی. لیکن میرا آخری بات دیکھیے ٹائٹینک ڈوب رہا ہے. ٹائٹینک کے عرشے کے اوپر کرسیاں بدلنے سے یہ کیبنٹ ریفریشن ہو رہی ہے نا, ٹائٹینک کا ڈوبنا ختم نہیں ہوگا کیونکہ اٹ از سنکنگ اینی وے. آپ جتنی مرضی میوزیکل چیئرز کھیلتے جائیں میوزک بجاتے ہیں. ٹائٹینک کیا ہے؟ عمران خان کی حکومت ہے جی. پاکستان کی معیشت ہے اور پاکستان کی سلامتی ہے. دیکھیں میں کوئکلی بتاؤں گا. انہوں نے جو جہاں تک کہا کہ ہم نے جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو کاؤنٹ کیا. I mean he can't with due respect he can't have a discussion with me on that because I have done extensive work جو کہ ریکارڈ پہ بھی آپ بھی ایکسیس کر سکتے ہیں. انہوں نے جو بنیادی طور پہ کیا کہ جو پیمنٹس ہوتی تھیں جو کہ تقریباً 2018 میں 812 ارب روپے تھے جو کہ وہ والے پیسے ہوتے ہیں جو آپ نے دینے ہیں لیکن آپ کے پاس نہیں ہے. ایز اے ریزلٹ کیا ہے آپ نے جو ہے تو لون کریٹ کیے اور آپ نے اس کو ایک پبلک ہولڈنگ کمپنی میں ڈال دیے اور وہ لون علیحدہ ہو گیا, اس سے پے آف کر دیا وہ ٹیمپری حصہ. جب آپ کے لاسز اتنے ہوں گے, جب بجلی 100 روپے کی بن رہی ہے اور آپ اس کو 70 روپے میں بیچ رہے ہیں, تقریباً 26% جو لائن لاسز ایگریگیٹ جو لاس تھا وہ اتنا بنتا تھا. نتیجہ کیا جتنی آپ بجلی بیچیں گے اتنا زیادہ نقصان کریں گے بیکاز آپ لاس پہ بیچ رہے ہیں. انہوں نے کوئی میں یہ کہہ رہا تھا ٹرانسمیشن میں کوئی کام نہیں کیا جو کہ بڑا ایکسٹینسو کام ہے. انہوں نے ڈسٹریبیوشن کمپنی میں کوئی کام نہیں کیا. نمبر 2 میں یہ کہہ رہے ہیں کہ قیمتیں بن گئی, انٹرسٹ ریٹ بڑھ گئے. آپ مجھے بتائیں انہوں نے آرٹیفیشلی ایکسچینج ریٹ مینٹین کیا ہوا تھا. دے ور بیسیکلی فائنینسنگ امپورٹس. امپورٹ سستی بنتی تھی جو انڈسٹریل اس کا ڈی انڈسٹریلائزیشن کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کو امپورٹ کرنا سستا پڑتا تھا. ایکسپورٹ آپ کی جو ویلیو تھی وہ اوور ویلیوڈ تھا. تو جب آپ نے ڈی ویلیویشن کی ہے تو اس سے تو 35% آپ کا جو ڈیٹ سٹاک ہے وہ بھی اوپر اس کی جو ایکویلنٹ ہے وہ بھی بڑھ گیا. اسی طرح جب اس کو انفلیشن کو روکنے کے لیے آپ کو انٹرسٹ ریٹس بڑھانے پڑتے ہیں. کائرہ صاحب کیا یہ حقیقت ہے کہ پیپلز پارٹی نے ایکسپورٹس کو بڑھایا اور پی ایم ایل این کی حکومت نے ایکسپورٹس کو گرایا؟ ڈاکٹر صاحب دونوں حکومتوں کے آغاز اور انجام کو ایک سال کو دیکھ لیں. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو ایکسپورٹس 19 ارب ڈالر تھیں اور دنیا میں ریسیشن تھا. آئل پرائسز بھی اوپر تھیں. دنیا میں ریسیشن تھا. صحیح ہے. 2 بڑے فلڈ. جی صحیح ہے, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. مجھے یاد ہے آئل پرائسز بھی ہائی تھی, بہت ہائی تھی. یار مجھے تھوڑا سا میں کیونکہ دور بیٹھا ہوں اس لیے میں بڑے خاموشی سے سنتا رہا. چھوٹا سا میرا چھوٹا سا ہم آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں. دونوں ہمارے پڑھے لکھے ساتھی ہیں, یہ دونوں بڑے پڑھے لکھے اور اس کام کے ماہر ہیں. میں حساب کا ماہر نہیں. میری گزارش سمپل ہے کہ 19 ارب ڈالر سے ہم نے ایکسپورٹ لی تھی اور 25 ارب ہم نے کراس کیا تھا ایک وقت میں. اس کے بعد 13-14 میں خورم صاحب فرما رہے ہیں نا کسی ایک سال کے اندر حکومت کی ساری پرفارمنسز کی وجہ سے آپ ٹچ نہیں کرتے ٹاپ کو. یقیناً ایک گورنمنٹ جو
पिछले सालों का अपना बजट बना के और आपको इंसेंटिवाइज कर चुकी थी। आपकी एक्सपोर्ट ऑर्डर्स पहले आ चुके थे कि किसी एक गवर्नमेंट में आके सारे एक्सपोर्ट नहीं बढ़ती। हमारी गवर्नमेंट में हम फूड डेफिशिएंट थे, हम बीट और पल्सेज और चीनी भी इंपोर्ट कर रहे थे 2008 में, और हमने 1 साल के अंदर उसको सेल्फ सफिशिएंट किया था। हाँ, एक बात मुझे जरूर कहनी है कि जहां तक ताल्लुक आपकी इकोनॉमिक पॉलिसीज का है, गवर्नमेंट ऑफ द डे यानी इमरान खान साहब की गवर्नमेंट ये कह रही थी कि हमने कर्जे इसलिए लिए मजबूर हो गए हैं, और इस वक्त कर्जा 10,700 अरब से क्रॉस कर चुका है, और ये कहते हैं कि हमने इसलिए कर्जे लिए क्योंकि हमें कर्ज वापस करना था और सूद वापस करना था। हालांकि पिछले माली साल में जो कर्ज और सूद वापस हुआ वो 2,000 अरब का था, वो 10,700 अरब का नहीं है। सिर्फ ये बड़ी अजीब बात है। अगर हमारी वजह से हुआ तो फिर सर्कुलर डेट आपने तो तेल की कीमतें भी बढ़ा दी, जो आया वो पास कर दिया, आपने सब्सिडियां खत्म करके बिजली की कीमतें भी बढ़ा दी, गैस की कीमतें भी बढ़ा दी, तो आज तो सर्कुलर डेट 0 होना चाहिए ना। फिर आज सर्कुलर डेट क्यों है? हम 2020 में हम उसको 0 कर रहे हैं। तो कह रहे हैं 2020 में 0 कर रहे हैं। जो फ्लो है। मेरी गुजारिश सुन ले मेरे भाई, आज साल हो गया, दूसरा साल आपकी गवर्नमेंट का शुरू है। आपने तो आपका डेफिसिट था वो खत्म कर दिया, तो डिफरेंस था वो 0 कर दिया। जितने की आपको बिजली पड़ रही है उससे ज्यादा की आप सेल कर रहे हैं, जितने की आप गैस मंगवा रहे हैं उससे ज्यादा की आप सेल कर रहे हैं, जितने का पेट्रोल मंगवा रहे हैं उससे ज्यादा का सेल कर रहे हैं। फिर आपका डेफिसिट क्यों बढ़ रहा है, क्यों ये सर्कुलर डेट बढ़ रहा है? हमें तो आप ताने दे ले, लेकिन दूसरी गुजारिश ये है कि पाकिस्तान के लोगों का हाल ये है, आपने 1 करोड़ नौकरियां देनी थी, फिर वो इंशाल्लाह नौकरियां देंगे। किधर गई? आप तो पहले भी छीन रहे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, एक छोटा सा फिगर आपके सामने रख रहा हूँ, ये दोनों मेरे साथी बड़े सियाने, और आप भी इनसे माशाल्लाह बड़े सियाने हैं, मुझे थोड़ा एजुकेट कर दीजिए। हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने फरमाया है कि हमने 10 बिलियन ट्रीज लगाने हैं आइंदा आने वाले अपनी हुकूमत के 4 सालों में। 10 बिलियन ट्रीज लगाने के लिए जरूरी है कि 2.5 बिलियन ट्री 1 साल में लगाएं, और 1 हेक्टर के अंदर 1000 दरख्तों से ज्यादा दरख्त नहीं लग सकता। आप सिर्फ ये फरमाइए कि फिगर ये है, अगर आप 1 किलोमीटर स्क्वायर में 1 लाख दरख्त लगाएं, 1 लाख, तो आपको 10 बिलियन दरख्त लगाने के लिए 1 लाख स्क्वायर किलोमीटर रकबा चाहिए। पाकिस्तान का टोटल रकबा है 8,81,913 स्क्वायर किलोमीटर। आप तकरीबन 11.5-12% पे जंगल लगाने की बात कर रहे हैं। टोटल लैंड जिसमें पहाड़ भी हैं, दरिया भी हैं, समंदर भी है, डेजर्ट भी है, और जिसमें शहर भी हैं, आपकी एग्रीकल्चर लैंड भी है। अवेलेबल लैंड आपके पास कहाँ है और कहाँ से आएंगे वो रिसोर्सेज? क्या आपने कोई फिगर कभी कैलकुलेट किया है? अच्छा, 1 लाख स्क्वायर। कार साहब, इट्स अ गुड क्वेश्चन। नॉट एट ऑल। कार साहब, इट्स अ गुड क्वेश्चन, इसका जवाब भी ले लेते हैं। मैं एक ब्रेक कैलकुलेशन दे रहा हूँ। 1 किलोमीटर स्क्वायर में 1 किलोमीटर स्क्वायर में 1 लाख दरख्त, एक किलोमीटर। नहीं, इसका जवाब लेते हैं। बिल्कुल, इसका जवाब ले लेते हैं शिबली साहब से ब्रेक के बाद। थोड़ा सा मईशत से हटके थोड़ी और भी सियासी चीजें हैं, उन पे नजर दौड़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। वक्फे से पहले मईशत बहुत ज़्यादा हो गई और बहुत से लोगों को बड़ी परेशानी हुई होगी कि इतने फिगर्स और इतने स्टैट्स से कभी मैं शिबली साहब के चेहरे की तरफ देखता था और कभी मैं खुर्रम दस्तगीर साहब की तरफ देखता था। थोड़ा वापस हम सियासत पे आ जाएं। खुर्रम दस्तगीर साहब, हुकूमत गिराने आप लोग चले, लेकिन मौलाना फजल रहमान पे आप दोनों का कोई इतफाक नहीं हो पा रहा कि मौलाना फजल रहमान को सपोर्ट करना है कि नहीं करना। उनको आपने कल बताया है कि मच्छर बहुत हैं। आप जो मीटिंग हुई है उसमें पता चला है कि PMLN में कहा है कि मच्छर बहुत होंगे, इसमें डेंगू का बड़ा खतरा है अक्टूबर में, तो नवंबर में होना चाहिए। जी, इसलिए कि एक ऐसी हुकूमत है जिसका डेंगू पर कोई कंट्रोल नहीं, अल्लाह के हवाले छोड़ा हुआ है कि जी ठंड आएगी। इमरान खान साहब फरमा चुके हैं, एक दफ़ा पहले भी जब उनसे पूछा गया कि पेशावर में डेंगू बहुत है, उन्होंने कहा ठंड आए तो खुद ही मर जाएंगे। तो आज भी यही हाल है। आपने देखा कि किस किस्म का पिंडी इस्लामाबाद में एक मैसिव आउटब्रेक है, हम कह सकते हैं, जो आज तक इस तरह कभी नहीं हुआ। और अब उन्होंने चूँकि अवाम को खुदा के हवाले छोड़ा हुआ है, तो हम नहीं चाहते कि एक इज्तिमा में नहीं आ रहे आप मौलाना के साथ। नहीं, हम मौलाना के साथ आ रहे हैं। हमारा मौलाना के साथ सिर्फ एक इशू है, और वो है प्रोलॉन्ग्ड धरना देना।
क्योंकि हम खुद उसके विक्टिम रह चुके हैं पीटीआई के हाथों। हम नहीं चाहते कि कोई पब्लिक हेल्थ स्केयर हो, हम नहीं चाहते कि इस्लामाबाद के दुकानदार जो हैं उनके कारोबार बंद हो। आपको जनरली खतरा है कि डेंगू? जी बिल्कुल है, बिकॉज थाउजेंड्स की तादाद में पिंडी इस्लामाबाद में दोनों में गालिबन इकट्ठा करेंगे तो 5,500-6 हज़ार लोग। आपको कहीं खतरा तो नहीं है कि ये मच्छर छोड़ देंगे डेंगू के? नहीं, हमें ये खतरा नहीं है। हमें सिर्फ इतना ट्रस्ट है आपको? हाँ नहीं, हमने जो है चूंकि हमने खुद इनको कहा हुआ है, इनके बारे में कहा कि जत्थों से हुकूमतें नहीं बदलेंगी। ठीक है जी, लिहाजा हमने मौलाना से कहा कि हम आपको सपोर्ट करेंगे, हम आपके साथ आगे तकरीरें भी करेंगे, लेकिन जो प्रोलॉन्ग सिट इन वाला मामला है जो शहर को जैम करे, हम उसके हक में नहीं। अच्छा, कल हम एक एनालिसिस सुन रहे थे, वो ये था कि वो नवंबर में भी नहीं होगा, नवंबर दिसंबर बन जाएगा, दिसंबर जनवरी बन जाएगा, तो बेसिकली पॉस्चरिंग हो रही है। मौलाना भी पॉस्चरिंग कर रहे हैं, आप लोग भी पॉस्चरिंग। नवंबर, इसको सिर्फ दूसरा जो एक्शन है वो ये है कि रबीउल अव्वल आ रही है, और रबीउल अव्वल में बहुत सारे जो हमारे साथी वोटर सपोर्टर्स हैं वो उसके अंदर जेन्युइनली एक मजहबी मामला है। तो हमें ये इस्तदा की है कि 10 नवंबर को जब हो जाएगी 12 रबीउल अव्वल, तो उसके बाद हम तैयार हैं, जब आप कोई डेट दें। इशू सिर्फ यही है कि प्रोलॉन्ग सिट इन एक इशू है हमारे PMLN के लिए, ये बात पीपल्स पार्टी के लिए भी दुरुस्त है, वो भी प्रोलॉन्ग सिट इन के हक में नहीं है। लेकिन प्रोटेस्ट, मार्च, रैलीज हम मौलाना के साथ बिल्कुल चलेंगे। लेकिन आप नहीं चाहते कि सिंगल पॉइंट एजेंडा है कि हम एक साफ, शफाफ और मुदाखलत से पाक इंतखाबात चाहते हैं। अच्छा, इससे पहले कि मैं कायरा साहब के पास जाऊं, पहले अब वो मेरे साथ हैं, पहले लाइन कटी हुई थी। सर साहब, इस बात में तो बड़ा वजन है खुर्रम दस्तगीर साहब की। मच्छर ने पैदा होना था, वो लार्वे की स्टेज में था। आप ज़रा सिर्फ इस्लामाबाद को देखें, बुज़दार साहब के पंजाब को छोड़ दें, बिकॉज पंजाब की आबादी है 11-12 करोड़। वहाँ पे अब तक 3,500 या 4,000 डेंगू के विक्टिम्स जो हैं, पेशेंट आइडेंटिफाई हो। इस्लामाबाद जिसकी आबादी सिर्फ 1 मिलियन, 10 लाख, 11 लाख, उसमें ही 1500 से 2,000 जो विक्टिम्स आइडेंटिफाई हुए हैं, पेशेंट जिनको डेंगू हो गया है। इसका मतलब ये है कि इस्लामाबाद में वफाकी हुकूमत ने और उसके इदारों ने जो पेशबंदी करनी थी, इससे पहले कि मच्छर मैच्योर होता और लोगों पे हमला आवर होता, उसको जो डिस्ट्रॉय करना था क्रॉप्स को फ्रेश वाटर में, नालों में, वो नहीं किया आपकी गवर्नमेंट। देखें, और वो अप्रैल में करना होता है, मार्च अप्रैल। वो जो पहले शहबाज शरीफ की सारी मेहनत थी, वो जो लर्न थे 2011 के बाद जो कंट्रोल किया था, वो सारा आपने ज़ाया कर दी। देखें, प्राइम मिनिस्टर साहब ने वहाँ से आते हुए कल कश्मीर गए, कश्मीर से वापसी पे उन्होंने ख़ास इसके बारे में इजलास बुलाया, और आज भी, एंड दे विल बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल ऑल दोज हु आर रिस्पॉन्सिबल। देखें, प्रॉब्लम क्या होता है, मिस्टेक्स होती हैं, लेकिन मिस्टेक्स जिसके रिस्पॉन्सिबल हैं, अगर उनको पनिश ना किया जाए, उनको अकाउंटेबल न ठहरा जाए, फिर फिर हमारी गलती होगी। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ होगी ना जो इस्लामाबाद के अंदर जो भी। देखें, फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से लेकर जितनी जो डिस्ट्रिक्ट अपना जो इस्लामाबाद की एडमिनिस्ट्रेशन है, सब इंक्लूडेड है, इंटीरियर के नीचे सब इंक्लूडेड हैं, उसमें सब इंक्लूडेड हैं। तो इशू ये नहीं है कि ये हुआ, इसमें ये तो इस पे तो ये बात हो गई। अप्रैल में कौन था इस्लामाबाद में क्राइम की भी आउटब्रेक आई। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, सख्त क्राइम का एक, देखिए, इन्होंने खुर्रम दस्तगीर साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। साजिश ये थी कि मौलाना ना आ सके मच्छरों के खौफ से। देखिए, अगर जो मच्छरों के खौफ से अगर ये तहरीक चलाने की सोच हाँ या ना कर रहे हैं, तो फिर इसको नहीं करें तो बेहतर है, अगर मच्छरों से डर गए। दूसरी बात ये है कि जी बताना चाह रहे हैं मच्छरों, मैं इसकी बात कायरा साहब को आप बिल्कुल दे दें। मैं सिर्फ खुर्रम साहब की एक बात का ये कर रहा हूँ कि इन्होंने एक इंटरेस्टिंग बात की अपनी कन्वर्सेशन में, लास्ट कमेंट तक ये चाहते हैं कि हम साफ शफाफ इलेक्शन चलाएं, मुदाखलत से पाक इलेक्शन चाहते हैं। वो तो ये चाहते हैं साफ शफाफ, लेकिन ये हुकूमत साफ शफाफ चलाने की में बिलीव नहीं करते हैं। ये सारा लास्ट कमेंट, ये सारा जो ये खेल चल रहा है ना, जो कि ये पोस्चरिंग हो रही है, ये ब्रिंक्समैनशिप हो रही है, ये मौलाना साहब डेट्स कर रहे हैं, कोई इत्तेफाक करता है, कभी नहीं करता, दे आर इन टोटल डिसअरे। ये तो एक पब्लिक पोस्चरिंग है कि नहीं जी, वी आर स्टिल वर्किंग एट इट, अभी तक तय नहीं हुआ। भुट्टो साहब, बिलावल भुट्टो साहब एक बात करते हैं, जो इनके हैं पीपल्स, इनके नून लीग के जो अपने उनके जो सन इन लॉ हैं नवाज शरीफ साहब के, वो कुछ बात करते हैं। ये बुनियादी तौर पर मैं आपको आज कहता हूँ, मैं आपको गारंटी करता हूँ, नहीं हम आएंगे, जाहिर है। देखिए, और जब आएंगे तो फिर आपको इनका मकसद क्या है कि लास्ट कमेंट कायरा विल बेयर मी आउट, वो ये है कि अगर आज हम ये डिसाइड करें ना कि जी इनकी जो करप्शन के केसेस हैं, इनकी जो लीडरशिप अंदर है, उनको हम अगर किसी तरह से बाहर निकाल दें और हम कहें कि जी बिल्कुल नहीं, ये मैं कहता हूं कि ये क्या अगले 5 साल तक नाम नहीं लेंगे, ये कहेंगे जी फुली कोऑपरेट करो। मैंने शेर वादा किया था, ये इलाज गम नहीं करते, फकत तकरीर करते हैं। कायरा साहब, और डेंगू के मच्छर का खौफ है, मौलाना के साथ आप लोग खड़े नहीं हो रहे, मच्छरों के खौफ से नहीं खड़े हो रहे, या सियासी मसलहतें ऐसी हैं आपकी और PMLN की?
ڈاکٹر صاحب مسئلتیں ہماری یہ ہیں کہ زرداری صاحب گرفتار کر لیے گئے تو کہا گیا کہ زرداری صاحب کی وجہ سے آپ چپ ہیں. پھر فریال تالپور صاحبہ کو گرفتار کیا گیا تو کہا ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں. خورشید شاہ صاحب کو گرفتار کر لیا گیا. پھر سندھ کے اندر اسپیکر کو گرفتار کر لیا گیا. ہم مذاکرات کر رہے ہیں, ہم سے ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں. مطلب پتہ نہیں کون کون سی کہانیاں چل رہی ہیں مارکیٹ میں. ہم کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں, وزیر اعظم بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی ڈیل نہیں ہے, ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی ڈیل نہیں ہے. تو پھر ڈیل کس کے درمیان ہے؟ کون سا پریشر ہے؟ اور کون سے اس پریشر کے نتیجے میں اگر ہم خاموش ہوں گے تو حکومت ہمیں کو ریلیف دینے لگی ہے اور ہم کوئی ریلیف مانگ رہے ہیں. نہیں, یہاں سے لوگ کہتے ہیں نا کہ ڈیل مل نہیں رہی ہے سر, ڈیل مل نہیں رہی ہے, یعنی ڈیل کی کوشش. سن لیجیے نا. نہیں ڈاکٹر صاحب ایسی نہیں ہے یہ. اب دیکھیں نا, اس میں سے نیا آرگومنٹ نہ کرافٹ کرے. عرض یہ ہے کہ کہا گیا میڈیا میں گلے پھاڑ پھاڑ کے آپ کے ساتھی کہہ رہے ہیں وہ جی کچھ بندر خانے ہو رہا ہے, پتہ نہیں مسلم لیگ کا ہو رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا ہو رہا ہے. مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ نو, ہم کہہ رہے ہیں کہ نو. ہم پوچھ رہے ہیں بھائی کس نے بات کی آپ سے, کون آپ سے کوئی ریلیف مانگ رہا ہے؟ جہاں تک تعلق شبلی صاحب کا ہے یہ تو یہی کہیں گے نا, ہم کیوں نہیں آ رہے یا ہمارے کیا تحفظات ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بات ہم نے جس دن اے پی سی ہوئی تھی اپوزیشن کی جماعتوں کی, اس اے پی سی میں بیٹھے ہوئے بھی بلاول صاحب نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا. آج بھی ہم ان تحفظات کے ساتھ ہیں اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایڈریس کریں. اگر ان کو ایڈریس کرتے ہیں تو یقیناً, اور اگر وہ نہیں بھی ہوتے تو ہم اپنے تئیں بھی اس گورنمنٹ کے خلاف تحریک چلائیں گے. اور یہ تو بیچارے 5-7 ووٹوں کی اکثریت سے بیٹھے ہیں, ایک اتحادی پیچھے ہٹا, وہ جو پیچھے پپیٹیئرز ہیں اگر وہ پیچھے ہٹ جائیں گے تو یہ تو گرتے ہوئے دیر ہی نہیں لگتی جی. ایک ان کے الائز پارٹی گئی اور یہ فارغ. تو اس گورنمنٹ کو گرانا مقصد ہمارا اس لیے ہے اور ہم بالکل سیریسلی چاہتے ہیں کہ ہماری دانش میں یہ گورنمنٹ ٹوٹل کنفیوژن اور کیاس میں ہے. جتنے وعدے انہوں نے کیے تھے وہ انہوں نے غلط مفروضوں پہ مبنی کیے تھے اور اب ان کا جو لائن آف ایکشن ہے وہ بھی غلط ہے. سسٹم سے باہر نکلنے کا, کیاس سے باہر نکلنے کا, کرائسس سے باہر نکلنے کا کوئی وے فارورڈ نہیں ہے. صرف ایک تقریر کر کے آپ اپنے گھر آ کے ڈھول بجائیں اور وہ بھی غلطی پہ مبنی ہو. میں نے جو فگر آپ کو دیے ہیں ڈاکٹر صاحب میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. بالکل آپ اپنے اوپننگ سپیچ کے اندر, پرائم منسٹر آپ اپنے اوپننگ ریمارکس کے اندر ایک غلط بیانی سے چلے ہیں اور وہاں دنیا بیٹھی ہے حضور والا. آپ کو جو فگر میں نے دیا نا کہ 1,00,000 کلومیٹر اسکوائر چاہیے آپ کو اور آپ کے پاس اویلیبل لینڈ نہیں ہے, میں آپ کو فگر دے رہا ہوں. دیکھیں خیرہ صاحب, میں ایک بات دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میری آپ سے استدعا ہے کہ آپ آنے والے دنوں میں پلیز ایک شو کریں کہ خیبر پختونخوا میں رہنے والوں پر ایک آرڈیننس کے ذریعے ان کے آئینی اور شہری حقوق سلب کر لیے گئے ہیں, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اس کا جواب دینا پڑے گا. یہ فاشسٹ عمل ہوا ہے. خیبر پختونخوا میں 5 اگست کو ایک آرڈیننس ایشو کیا گیا ہے جس میں پورے صوبے میں وہ قانون اپلائی کیا گیا جو پہلے فاٹا میں ہوتا تھا کہ جی جنگ کا ماحول ہے اور لہذا آپ کے قانونی اور شہری حقوق سلب کر لیے گئے ہیں. یہ بھی کے پی کے شہری ہیں, ان کو فکر نہیں ہے, لیکن مجھے اپنے کے پی شہریوں کی فکر ہے کہ کس قسم کا فاشزم ہے. نہیں, اس پہ پروگرام کریں, ہم بالکل جواب دیں گے, پروگرام کریں, اس کو جواب دیں گے. بیسیکلی اسی لیے ملک میں انارکی پھیلانا چاہتے ہیں اور کوئی مقصد نہیں ہے. اور یہ جو اکنامک سچویشن یہ چھوڑ کے گئے ہیں اس کو یہ مزید آپ اس طرح نہ کرو. نہیں, یہ اکنامک سچویشن سے کوئی تعلق نہیں, یہ فاشزم ہے. اچھا, ابھی خود ہی آپ کہہ رہے تھے میرا موقع ہے یار. جی آپ بولیں خیرہ صاحب. ہم تو کہہ رہے تھے کہ فاٹا کو ہم بنائیں گے کے پی کے. آپ نے سارے کے پی کے کو فاٹا بنا دیا. آپ نے وہ آرڈیننس لاگو کر دیا ہے جس میں لوگوں کے شہری حقوق طلب کر کے وہ ایف سی آر جس کا خاتمہ کیا تھا, جس کو ہم نے انٹیگریشن کی بات کی تھی, آپ نے پورے صوبے میں لگا دیا ہے اور اس کے اثرات آپ کو سمجھ آئیں گے. میں پھر کیوں کہہ رہا ہوں, ادھر لگا رہے ہیں. ہم کہہ رہے تھے کہ آپ فاٹا کو انٹیگریٹ کریں گے اور اس کو کے پی کے بنائیں گے. آپ نے سارے کے پی کے کو فاٹا بنا دیا. آپ نے نام نوٹ فرما لیں ڈاکٹر صاحب, اس میں کالڈ کے پی ایکشنز ان ایڈ آف سول پاور آرڈیننس 2019 promulgated on August the 5th. دیکھیں خیبر پختونخوا کے لوگوں کو کوئی فکر نہیں ہے یہ پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ. ہمیں تو کوئی پرواہ نہیں ہے, ہماری تو زندگی نارمل ہے. وہاں پہ خیبر پختونخوا میں لوگ نارملی زندگی گزار رہے ہیں. نہیں, کانسٹیٹیوشنل بات آئینے, اصل چیز کیا ہوتی ہے کہ اس میں وہاں کے لوگوں کا کیا ری ایکشن ہے. لوگ ہیں, میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں وہاں کو. آپ یہ بتائیں اس میں وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. ناظرین, یہ ڈسکشن خاصی تیز و تند جو ہے خاصی ناکافی رہی ٹورڈ دی اینڈ, لیکن فیصلہ میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں. آپ کا فیصلہ ہے, کل پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اسی اسکرین پہ. بہت شکریہ.